अगले चैप्टर पे आते हैं, माशी और टेक्निकल तब्दीलियाँ क्या आई हैं इस पे देखिए। अब मालूमाती इनकलाब, इंफॉर्मेशन रेवोल्यूशन, ये स्पेशली 1980 से शुरू हुआ कि जब वो कंप्यूटर आम लोगों में आना शुरू हुआ, और फिर इंटरनेट पे आके तो बहुत ज़्यादा ये कॉमन आ गया मामला। और फिर यहाँ तक कि फिर ये हुआ कि बाकायदा बिजनेस, बैंकिंग, खेल, तफरी, दोस्ती, सब कुछ मिलके कंप्यूटर और मोबाइल के जरिए ये सब कुछ सिलसिला आया। अब ये अच्छा है या नहीं, ये आप बताइए। मनफी पहलू बहरहाल किया आया कि बेहयाई भी आई और फिर तशद्दुद का सिलसिला भी। यानी अब क्या हुआ कि लोग टीवी चैनल्स पे और इंटरनेट के जरिए आपस में मुनाजरे और ये सिलसिले भी कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ अच्छा पहलू ये भी है कि हर आदमी अपनी बात कह सकता है आसानी से। एक ये मुस्बत पहलू भी इसका आपको सामने नजर आएगा। अच्छा, दूसरा पहलू आप देखिए कि सूद या इंटरेस्ट पर मबनी निज़ाम ये ग्लोबली बना हुआ है। और ये किसने बनाया है? ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर की जो सुपर पावर्स बनी तो उन्होंने ये कि पूरा निज़ाम पूरी ग्लोबली इसको इस तरह से इम्प्लीमेंट करवाया। और अभी तक मुस्लिम ममालिक अगरचे आज़ाद हो गए, लेकिन वो फिर भी वो अमल इसी तरह ही इंटरेस्ट के जरिए ही कर रहे हैं। यानी हर मुल्क के अंदर एक कुछ स्टेट बैंक होता है और वो स्टेट बैंक इसी तरह इंटरेस्ट की बेस पे ही पूरा मामला चल रहा होता है। तो जनाब ये है इसमें। अब कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये बता दिया कि भी ये इंटरेस्ट और सूद जो है ये हराम है, तो ये अल्लाह ताला इसको बिल्कुल पसंद नहीं है। लेकिन अब आप देखिए कि इवन मुस्लिम ममालिक में भी ये इंटरेस्ट बेसिस पे ही फाइनेंस का पूरा सिलसिला चल रहा है। अच्छा, ये तो हुआ कि कई इस्लामिक बैंकिंग का एक सिलसिला बना और वो कहते हैं कि जनाब हम कोई इंटरेस्ट नहीं लेते और नहीं देते हैं किसी को, बल्कि हम तो बिजनेस में से प्रॉफिट का कुछ हिस्सा वो ले लेते हैं। तो उसमें ये भी है, इसको भी आप खुद देख सकते हैं कि इस पे अमल भी हो रहा है कि नहीं हो रहा, इस पे आप खुद सोच सकते हैं। अच्छा, बेहतर मयार जिंदगी यानी लाइफस्टाइल को बेहतर करने के लिए एक टेक्नोलॉजीज ने बेहतर शक्लें इख्तियार कर ली हैं। यानी पुराने ज़माने में तो ये होता था कि बादशाह भी घोड़ों पे और ऊँट के जरिए सफ़र करते थे, लेकिन अब आप टेक्निकल चीज़ें आप देख रहे हैं, गाड़ियाँ हैं, बसें, जहाज, तो ये सब कुछ एक सिलसिले से हर आदमी को आसानी हुई है। अच्छा, इसमें कि मुस्बत पहलू और मनफी पहलू एक ये भी है इसका कि एक मयार ज़िंदगी की इस दौड़ के लिए इंसान की अक्सरियत अपने रब से गाफिल भी हो रही है। क्यों हो रही है? इसलिए कि हर एक का बस वो फोकस यही हो गया कि जनाब हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी रकम हम जैसे भी किसी चाहे हलाल तरीके से या हराम तरीके से जैसे भी मिले तो हम ये लेके उससे हम कोई फ़ायदा उठाएं। तो ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट भी आपको नज़र आएगा। अमीर और गरीब में बढ़ता हुआ फर्क ये अब आपको बहुत ज़्यादा आपको नज़र आएगा। ग्लोबली आप देखें तो आपको ये नज़र आएंगे अराउंड 20% लोग अमीर तरीन होते हैं और 80% बहुत गरीब लोग होते हैं। तो इससे अब आप ये देखिए कि होता है कि जो अमीर आदमी है तो उसको पूरी फैसिलिटीज़ अच्छी मिलती हैं और जो गरीब आदमी है उसको उतनी वो फैसिलिटीज़ नहीं मिलती। तो ये एक सिचुएशन है, तो ये एक नेगेटिव ट्रेंड है। अच्छा, आप कहेंगे कि नहीं जनाब जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं जैसे अमेरिका है वहाँ पे ऐसा नहीं है, लेकिन वहाँ पे उल्टा मामला चल रहा है कि जिसमें कुछ गुर्बत हो तो वहाँ पे खुदकुशी की रुझान भी चल रहा है। यूरोप में भी अमेरिका में भी ये चल रहा है सिलसिला। अच्छा, फिर आप रीस्ट्रक्चरिंग एक मईशत की एक तंजीम नौ की ज़रूरत होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर पहले एग्रीकल्चरल एज में ज़्यादा फोकस था कि लोग एग्रीकल्चर यानी इंसान को जिस तरह के पौधे
جو کھانے پینے کے انسان کو چاہیے تو وہ ملتے تھے، جانور بھی وہ اچھے آتے تھے، لیکن اب ریلیٹیولی کم ہو رہا۔ پھر انڈسٹریل ایج میں آ کے بہت ساری فیکٹریز جب بننے لگی تو پھر کھیت کم ہوئے، اور اب یہ ہوتے ہوتے بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ یعنی اس کا پھر یہ رزلٹ بھی آ رہا ہے کہ اب وہ آگے کچھ عرصے میں آپ 30-40 سال کے بعد یا آپ کو فوڈ کم ہو جائے گی، تو پھر اس کے لیے ایک یہ بڑا ایشو یہ بھی پیدا ہوگا۔ تو یہ ایک نیگیٹو پہلو بھی ہے ماڈرن ٹائم۔ توانائی کا زیادہ اور بہتر استعمال، اب یہ بہت زیادہ ضرورت ہے، یعنی بہت ساری جب مشینیں بھی چلانی ہے اور گھر کے چولہے جو ہیں وہ بھی چلانے ہیں، تو پھر اس کا، اور پھر آبادی بھی انسانوں کی زیادہ بڑھ رہی ہے، تو اس سے پھر ہو رہا ہے سلسلہ۔ اچھا، انسان نے پھر انرجی کہاں سے حاصل کرنی ہے؟ تو اس کے لیے پھر آئل اور گیس، اس کے ذریعے ہی زیادہ سلسلہ چل رہا ہے۔ اور اس کا ایک امپیکٹ یہ بھی ہوا کہ ہائیڈرو کاربن کے استعمال سے یہ بھی ہو رہا ہے گلوبلی آئل اور گیس کم ہوتے جا رہے ہیں، اور اب سائنسدان ابھی مختلف اس پر کوشش کر رہے ہیں، کچھ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں کوئی اور طریقہ، تک ہائیڈروجن ایک آپ کہہ لیں کہ ایٹمی توانائی یا اپنے سورج کی انرجی کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ابھی بہت زیادہ کامن ابھی تک نہیں ہوا، اور اس کا پھر گلوبلی کیا کیا اثرات ہوں گے اس کا ابھی کوئی بہت زیادہ، تھوڑے سے اثرات تو بہرحال آ گئے ہیں۔ یعنی کبھی تو یہ ہوتا ہے کہ موسم کس طرح سے چینج ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے یہ ہوتا ہے کہ کبھی سیلاب جیسی حالت بھی آ جاتی ہے، اور کبھی یہ بھی ہو جاتا ہے کہ انسان پر فوڈ کے اندر مسئلہ وہ بھی آ رہا۔ اچھا، جینیٹک انجینئرنگ کا ایک ٹرینڈ وہ بھی شروع ہو چکا سلسلہ، یعنی اب اس کے لیے مصنوعی انسان بنانے کے لیے روبوٹس تو بن گئے اور اس کا چل رہا ہے سلسلہ، لیکن اب ایسے انسان بھی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک ایسے انسان ہو کے جو مشین کی طرح چلتے چلے جائیں۔ اچھا، اس میں پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے اس پہ آپ ذرا خود سوچیں، لیکن ایک نیگیٹو امپیکٹ تو یہ نظر آ سکتا ہے کہ جناب اس طرح کے روبوٹک انسان بنا دیے جائیں تو پھر کیا ہوگا کہ اسی کے ذریعے آپس کی یہ جو جنگیں ایسی چلیں گی کہ اس سے پھر جو سچ مچ انسان اس سے کتنے جاں بحق ہوں گے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو جناب یہ موجودہ زمانے میں ایک یہ ٹرینڈ چل رہا ہے۔ تو جناب اب دور جدید کی تبدیلیاں اور اب ہمارا رد عمل، اب ہمیں کرنا کیا چاہیے، اب یہ سوال ہے۔ اب یہ پورے ٹرینڈ کی میں نے ایگزامپلس آپ سے شیئر کی اس بک میں اور لیکچرز میں۔ تو اب کیا کرنا چاہیے؟ یعنی ایک سمپل جواب یہی ہے کہ جناب جو چیز اچھی ہے، انسانیت کے لیے فائدہ مند چیز ہے، تو پھر تو وہ بڑی اچھی بات ہے، اور جو منفی ہے تو پھر اس کو ہمیں ختم کرنے کی ہمارے بس میں جتنی طاقت ہو اتنا ہمیں کر لینا چاہیے۔ یہ دیکھیے کہ آپ کے سامنے یہ اب تک جو پہلو ابھی لیکچرز میں جو ڈسکشن ہوئی کہ کیا پازیٹیو ہے کیا نیگیٹو ہے اس پہلو میں، تو پھر جہاں جہاں نیگیٹو ہے تو اس پہ ہم اور کچھ نہیں تو ہم خود اس پہ عمل نہ کریں ہم، اور ساتھ ساتھ اپنی فیملی، اپنے دوست کولیگز، ان کو بھی ایک مشورے کے طور پر وہ بھی کرتے جائیں کہ جناب یہ چیز غلط ہے اور یہ درست ہے، یہ ٹرینڈ ہے، تاکہ ہم اس لحاظ سے اپنے ٹرینڈز کو بہتر کر سکیں۔ تو یہ کرنے کی اوور آل ضرورت ہے ہمیں، اور جو پہلو اچھے ہیں تو اس کے لیے ہمیں ایک دوسرے کو موٹیویٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ اس کو کریں۔ تو جناب یہ اوور آل اس کا پھر ہے رزلٹ اس کا۔
تو آپ اس بک میں پورا آپ پڑھ سکتے ہیں. اور اب جناب جو بھی آپ کے ذہن میں سوالات ہیں تو بلا تکلف آپ ای میل کر لیجئے گا. جزاک اللہ خیر واحسن الجزا.